बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुस्कुराती सुबह के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान कुरतनैत बख्श। उम्मीद करती हूं नाज़रीन आप सब खुश होंगे, खैरियत से होंगे और अपने घरों में महफूज होंगे। नाज़रीन, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि वीक का चौथा रोज़ और एतमाद ऑनलाइन आज भी हमारे साथ मौजूद है और एतमाद ऑनलाइन का सबसे पहला सेगमेंट होता है जो कि हम आप लोग से डिस्कस करते हैं, जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें, जैसे कि मैं आपको बताती रहती हूँ कि महंगाई का खात्मा, गुर्बत का खात्मा एतमाद ऑनलाइन का मिशन है और साथ ही साथ खरीदे एतमाद से सस्ता नहीं, बहुत सस्ता और नौकरी से बेहतर कारोबार है। ये एजेंडा है एतमाद ऑनलाइन का, जिसको हम अपने प्रोग्राम के अंदर डिस्कस करते हैं और आप लोग के लिए, आपकी ज़िंदगी के लिए आसानियाँ पैदा करने की कोशिश करते हैं। क्योंकि जिस तरीके का हम लोग पैंडेमिक की सिचुएशन देख रहे हैं, कोरोना की सिचुएशन देख रहे हैं, इसमें बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और साथ ही साथ महंगाई की शरह में भी इजाफा होता जा रहा है। ऐसे में एतमाद ऑनलाइन एक मसीहा बनकर सामने आया है और मसीहा बनने के साथ साथ आप लोगों की मदद को आया है कि आप लोगों की मदद करें और आप लोगों को एक बहुत बेहतरीन पैकेज दे ताकि आप लोग बेरोज़गारी का खात्मा कर सके और साथ ही साथ आपकी ज़िंदगी जो है बहुत पुरसुकून हो सके। अच्छा, हमारे साथ आज भी जो गेस्ट मौजूद हैं वो है इनायत अली हैं, जनरल मैनेजर एतमाद ऑनलाइन के, और दूसरी जानिब जो हमारे साथ मौजूद है वो मोहम्मद अशर खान है, इवेंट मैनेजर हैं पार्टी टाइम के। आप दोनों को वेलकम करूँगी शो के अंदर। इनायत, सबसे पहले आपसे सवाल करूँगी, हम लोग रोज़ बात करते हैं फ्रेंचाइज़ के हवाले से, रोज़ बात करते हैं कि किस तरीके से फ्रेंचाइज़ को ओन करना है, लेकिन आज हम कुछ तरह से ही प्रोडक्ट के हवाले से बात कर लेते हैं कि एतमाद ऑनलाइन का जो प्रोडक्ट है, क्योंकि मैं देख रही हूँ कि आप लोग बड़ा सस्ता जो है ना सौदा सर्फ प्रोवाइड करें, तो इतनी सस्ती ग्लॉसरी की मयार जो आपकी है, तो क्या क्वालिटी के अंदर कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं? देखें गुरत, ज़रूरी नहीं है कि आप रेट्स कम करें तो उसका मतलब है कि आपने क्वालिटी के अंदर कॉम्प्रोमाइज़ किया या क्वालिटी को भी रेट्स की तरह गिरा दिया है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं आपको बताऊं, होता क्या है कि हमारे मुल्क के अंदर दो लोग बहुत प्रॉब्लम को फेस करते हैं महंगाई के हवाले से। एक प्रोड्यूसर है, दूसरा कंज्यूमर है। जो बना रहा है वो, उसके लिए प्रॉब्लम है, जो ख़रीद रहा है उसके लिए प्रॉब्लम है। जो बना रहा है वो सस्ता बेच रहा है, जो ख़रीद रहा है वो महंगा ख़रीद रहा है। रीज़न है इसके जो मिडल मैन है ना, बीच के जो लोग हैं, वो इस चीज़ को एंजॉय करते हैं। वो बहुत ज़्यादा इस चीज़ को, 3-4 लोग बीच में आ जाते हैं बिना किसी इन्वेस्टमेंट के, वो वहाँ से ख़रीद के वहाँ बेचने में वो उस चीज़ को बहुत ज़्यादा महंगा करके आगे बेच देते हैं। एतमाद ऑनलाइन ने मैन्युफैक्चरर या ग्रोवर को डायरेक्ट कंज्यूमर से अपने फ्रेंचाइजी के थ्रू मिलवा दिया, तो जो बीच के मार्जिन्स हैं, जो मिडल मैन के मार्जिन्स हैं, उनको कट ऑफ कर दिया। जब वो जाहिर सी बात है कट ऑफ हो गए तो वो अपनी एक्चुअल प्राइजेस के ऊपर आ गई, मतलब इतने मार्जिन के ऊपर आ गई कि जो फ्रेंचाइजी है वो कमा रहा है और कंज्यूमर को दे रहा है, बस इतना मार्जिन है उसका, इससे ज़्यादा रखा नहीं। मिडल मैन का टोटल मार्जिन हमने कट ऑफ कर दिया तो वो चीज़ नीचे आ गई। प्रोडक्ट की क्वालिटी के अंदर एतमाद ऑनलाइन कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता। हमारे पास प्राइस सेट करने के लिए पूरी एक्सपर्ट टीम होती है जो एक प्रोडक्ट को बहुत कीनली देखती है, एक चीज़ को पूरी मार्केट रिसर्च के बाद लेके आती है। उसके टेस्ट होते हैं, ट्रायल्स होते हैं, उसके बाद हम प्रोडक्ट अनाउंस करते हैं। या कोई भी, अगर हम मल्टीनेशनल कंपनी की भी प्रोडक्ट क्यों ना रख रहे हों, तो उसकी प्रॉपर प्राइस सेट की जाती है, उसके बाद उसको दिया जाता है। एतमाद के जो प्रोडक्ट्स हैं अपने, उसमें तो स्पेशली आप समझें कि लैब की तरह वो प्रोडक्ट चेक होता है, उसके बाद जो है वो हमारी शेल्फ के ऊपर रखा जाता है। तो प्राइस को नीचे लाने के लिए एतमाद क्वालिटी के अंदर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहा, प्राइस को नीचे लाने के लिए दीगर चीज़ें कर रहा है। जैसे कि फॉर एग्जांपल, अगर आप कोई चीज़ खरीदती हैं मार्केट से, अगर आप एक चीज़ खरीदेंगी तो उसकी प्राइस डिफरेंट मिलेगी। अगर आप उसी चीज़ की जो है वो कंटेनर उतारेंगी तो उसकी प्राइस डिफरेंट मिलेगी, क्योंकि आप बल्क में आ गए हैं। जब आप बल्क में आ जाते हैं तो मल्टीनेशनल कंपनीज के साथ ये है कि फिर आपके रेट्स नीचे आ जाते हैं बहुत ज़्यादा, जिसकी वजह से एतमाद सस्ता प्रोवाइड कर रहा है। एतमाद की अम्ब्रेला के अंडर जितने फ्रेंचाइज काम कर रहे हैं, जितने लोग हैं, जितने फ्रेंचाइजी हैं हमारे, उन सबको हम एक अम्ब्रेला के नीचे ले आए और उन सब की बाइंग परचेजिंग हमने जाके एक एतमाद ने जाके की। जब वो की तो वो बल्क में की और उनको हमने थोड़ा थोड़ा करके, अब वो सिंगल यूनिट ले रहे हों या हमसे पूरा गाड़ी पूरी उतरवा रहे हों, रेट्स सेम होंगे हमारे, क्योंकि हमने आगे से बल्क में बाय किया हुआ है, तो हम उनको अच्छे रेट्स प्रोवाइड कर सकते हैं। तो कहीं भी प्रॉफिट नहीं रख रहा एतमाद ऑनलाइन कि जो आपके होलसेल प्राइस के अंदर आप लोग बाय कर रहे हैं वही आप लोग वही हम पास ऑन कर रहे हैं। देखिए, मिडिल मैन का हमने किरदार बीच का ख़त्म कर दिया है ना।
تو جو وہ مارجنز تھے جو وہ 3-4 لوگ بغیر کسی انویسٹمنٹ کے اس کو انجوائے کر رہے تھے, اس کو ہم نے کٹ آف کر کے ہم نے فرینچائزی کو اور کنزیومر کو پاس آن کرنا شروع کر دیا تاکہ کنزیومر کو چیز سستی ملے, اس کے بجٹ میں آئے. مہنگائی جو سستا نہیں بہت سستا ہے اس کو ہم نے پروموٹ کیا اور ہم نے سستا پرووائڈ بھی کیا اور اس کے ساتھ ساتھ فرینچائزی کو بھی بینیفٹ دیا. ٹھیک ہے ناظرین, عنایت کی بات تو آپ نے سنی ہوگی کہ کس طریقے سے پروڈکٹ کے اوپر کمپرومائز نہیں کرتے, اور ساتھ ہی ساتھ ابھی جو میں آپ کو ڈاکیومنٹری دکھانے جا رہی ہوں وہ اعتماد کی ڈیٹیل ڈاکیومنٹری ہے جس کے اندر تمام چیزیں اعتماد کی موجود ہے. کس طریقے سے آپ فرینچائز کو لے سکتے ہیں, فرینچائز کو کیسے اون کر سکتے ہیں, ایچ اینڈ ایوری تھنگ اس ڈاکیومنٹری کے اندر موجود ہے. وہ ڈاکیومنٹری دیکھیے گا. اعتماد آن لائن گروسری, خریدیں اعتماد سے, سستا نہیں بہت سستا. ہمارا مشن مہنگائی میں کمی, روزگار میں اضافہ. اگر تہاں پنجو ذاتی کاروبار یا پنجی آمدنی میں اضافو کرن چاہو تھا تو حاصل کرے سگو تھا اعتماد آن لائن جی گروسری فرینچائز. اعتماد جی نہایت تجربے کار پروفیشنل تے مبنی ٹیم کاروبار شروع کرن لائے انویسٹمنٹ جو بندوبست, تہاں جے پسندیدہ علاقے میں دکان جی تلاش, شیلونگ ऐं ریکس, دکان تے کھپن وارے سامان جی خریداری, سیلز مارکیٹنگ, اکاؤنٹنسی, ایکسپائر سامان جی واپسی, سامان جے مستقبل سپلائی ऐं ॿियनि معاملات میں تہاں جو ساتھ ڈیندی تاکہ تہاں جے کاروبار کے نہایت فائدہ مند بنایا ونے. اعتماد آن لائن کمپنی سے اپنی تمام فرینچائز کے لیے بڑی مقدار میں مشترکہ خریداری کرتا ہے. اس بنا پر وہ زیادہ ڈسکاؤنٹ حاصل کر پاتا ہے. فرینچائز جی سیل میں اضافو بھی تھیندو ان سان ऐं مہنگائی میں کمی بھی ایندی. تو آئیے روزگار میں اضافے اور مہنگائی میں کمی کرنے کے اس مشن میں اعتماد آن لائن کا ساتھ دیجیے اور کھولیے اعتماد آن لائن کا فرینچائز گروسری اسٹور. पंहिंजी आमदनी में इज़ाफ़ो करण सां गॾु गॾु पैदा कयो रोज़गार कुझु ॿियनि माण्हुनि लाइ बि ऐं फ़रहाम कयो अवाम खे सस्तो सौदो, बल्कि सस्तो न जाम सस्तो. वधीक मालूमात लाइ राब्तो कयो असांजे UN नंबर ते 0348113434. असांजी वेबसाइट आहे www.etamadonline.com, फेसबुक @etamad groceries या असांजी ऐप डाउनलोड कयो. गूगल प्ले स्टोर ऐं एप्पल स्टोर ते दस्तियाब आहे. जी नाज़रीन, हमने एक ब्रीफ डॉक्यूमेंट्री आपको दिखाई कि किस तरीके से एतमाद ऑनलाइन वर्किंग कर रहा है. और हमेशा हम बात करते हैं एतमाद ऑनलाइन की वर्किंग के हवाले से, जैसे कि मैं अभी इनायत से भी सवाल कर रही थी कि प्रोडक्ट्स के ऊपर किस तरीके से आप लोग कॉम्प्रोमाइज़ तो नहीं करते, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि रेट्स कम देते हैं लेकिन वहाँ पर प्रोडक्ट्स के ऊपर बड़ा कॉम्प्रोमाइज़ होता है, उसकी क्वालिटी के ऊपर बड़ा कॉम्प्रोमाइज़ होता है. ऐसे में एतमाद ऑनलाइन का जैसे कि आपने बताया कि क्वालिटी चेक भी होती है और बार बार हमारी टीम मौजूद होती है वहाँ पर चेक करने के लिए, और क्वालिटी वाइज जैसे लैब के अंदर टेस्टिंग होती है वैसे ही एतमाद ऑनलाइन टेस्टिंग करता है. अच्छा इनायत, जैसे कि मैंने दीगर मार्ट्स में देखा, जैसे आपने कहा कि हम बल्क में उठाते हैं सामान, लेकिन मैंने दीगर मार्ट्स में भी देखा वो लोग भी बल्क में उठाते हैं, लेकिन वो लोग तो इस तरीके से रेट्स के ऊपर कमी नहीं करते, वो तो अपने रेट्स के मुताबिक ही बेचते प्रॉफिट रखकर. देखिए, मैंने आपको बताया हमारे चेयरमैन साहब अजीम आदिल शेख साहब जो है ना वो महंगाई के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं. वो शायद नहीं लड़ रहे होंगे लेकिन हम लोग लड़ रहे हैं. हम गुर्बत का खात्मा चाहते हैं, हम अपनी आवाम अपनी कौम के लिए काम करना चाहते हैं. इसके अंदर बहुत मार्जिन होता है लेकिन लोग उस मार्जिन को कंज्यूमर को पास ऑन नहीं करते, खुद रखते हैं, मिडिल मैन रखता है, बहुत सारे लोग होते हैं बीच में जो कि इस मार्जिन को एंजॉय कर रहे होते हैं लेकिन कंज्यूमर तक वो मार्जिन नहीं जाता. हमने सबसे पहले तो आम आदमी को कारोबार खड़ा करने में उसकी हिम्मत दिलाई, उसके पीछे खड़े हुए. फिर जो लोग कंज्यूमर हैं, जो लोग अपनी ग्रॉसरी बाय करते हैं उसको हमने सस्ता किया. हमने ये पूरी वर्किंग की, हमने देखा कि इन प्रोडक्ट्स के ऊपर बहुत मार्जिन है. स्पेशली जो मैंने आपको बताया पाकिस्तानी प्रोडक्ट जिसको शेल्फ पे जगह ही नहीं मिलती उसके ऊपर भी बहुत अच्छा मार्जिन है लेकिन उसको जगह नहीं दी जाती. हमने पाकिस्तानी प्रोडक्ट को जगह दी, अपनी मैन्युफैक्चरिंग की, उसके ऊपर हमें बहुत सारे मार्जिन्स मिले. हमने वो मार्जिन्स कंज्यूमर को पास ऑन किए ताकि उसको चीज़ सस्ती मिले. तो बल्क में तो कोई भी बाय करे लेकिन ये डिपेंड करता है कि क्या वो मार्जिन पास ऑन कर रहा है या नहीं कर रहा. अगर कर रहा है तो ठीक है, नहीं कर रहा तो जाहिर सी बात है आप कहीं भी चली जाएंगे आपको वो चीज़ महंगी मिलेगी. तो एतमाद ऑनलाइन प्योरली जो मार्जिन्स हैं वो कंज्यूमर को पास ऑन करके उसको मार्केट से सस्ती चीज़ प्रोवाइड कर रहा है. ठीक है, इनायत की बात जिस तरीके से बहुत ही बेहतरीन उन्होंने की है कि जिस तरीके से गुर्बत के खिलाफ जंग लड़ रहा है एतमाद ऑनलाइन वो बहुत बेहतरीन तरीके से लड़ा है. अच्छा, दूसरी जानिब हमारे साथ जो मौजूद है वो हमेशा से एक डिस्काउंटर मौजूद होते हैं और डिस्काउंटर की तादाद इनकी बहुत बड़ी है. ऐसे में ही महंगाई और गुर्बत के खिलाफ जो जंग लड़ने में साथ दे रहे हैं एतमाद ऑनलाइन का, वो मोहम्मद अशर खान है, इवेंट मैनेजर हैं पार्टी टाइम के. आपको वेलकम करूँगी सबसे पहले, और मैं हर डिस्काउंटर से पहला यही सवाल करती हूँ कि एतमाद ऑनलाइन पर आपने एतमाद क्यों किया?
اعتماد پہ ہم نے اس لیے اعتماد کیا کہ ہمیں پتہ ہے یہ مہنگائی کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں اور ہمارا بھی کاز یہی ہے کہ ہم مہنگائی کو کم کریں اور ہو سکے کہ ختم کر دیں. تو ہم نے ان کو اسی وجہ سے ڈسکاؤنٹ آفر دی کہ جتنے بھی ان کے لوئل کسٹمرس ہیں وہ ہماری شاپ پہ آئیں اور وہاں سے بائی کریں اور ہم ان کو وہ سروس اویل کرنے کی کہیں. اور 10% ڈسکاؤنٹ ہم ان کو دے رہے ہیں. ویسے آفیشیلی ہماری جو آؤٹ لیٹس ہیں اس پہ 5% ڈسکاؤنٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اشرف صاحب کا جو ہے وہ ایک پیکج بھی ہم نے تیار کیا ہے پارٹی ٹائم کے حوالے سے, وہ پیکج کیا ہے وہ بھی دیکھیے گا. میرا نام محمد اشرف خان ہے, میں پارٹی ٹائم کا ایونٹ پلانر مینیجر ہوں اور میری شاپ جو ہے وہ گلشن میں اویلیبل ہے. برتھ ڈے آرگنائز کرتے ہیں, پارٹی آرگنائز کرتے ہیں, مایو مہندی کا سامان ہوتا ہے اور ایونٹس کا سارا اسٹف ہمارے پاس اویلیبل ہوتا ہے. اعتماد کا کاز بہت اچھا ہے کیونکہ یہ مہنگائی کے خلاف, غربت کے خلاف جنگ کر رہے ہیں. اس وقت ہمارا جو بیسک ہے وہ اعتماد کے ساتھ ہم کام کر رہے ہیں. اعتماد کے جتنے بھی لائرس ممبرس ہیں ان کو ہم 10% ڈسکاؤنٹ دے رہے ہیں. اسپیشلی آپ لائرس ممبر ان کے بنیے اعتماد کے اور اعتماد کے ساتھ کام کیجیے. ہم اعتماد کے ساتھ ہیں, اعتماد ہمارے ساتھ ہے. جی ناظرین, ڈاکیومنٹری آپ نے دیکھی جس طریقے سے پیکج ہم نے پارٹی ٹائم کا آپ کو دکھایا. اشر, کیا کیا سروسز ہیں آپ کی, پہلے تو یہ جاننا چاہوں گی, اور دوسرا یہ کہ اعتماد آن لائن کو ہی ڈسکاؤنٹ دینے کا کیوں سوچا آپ نے؟ کیونکہ یہ مہنگائی کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں اور ہمارا بیسک یہ ہے کہ ہم برتھ ڈے ایونٹ پلانر ہیں اور ہمارے پاس برتھ ڈے کا تقریباً اسٹف سارا کمپلیٹ ہمارا اپنا امپورٹ ہوتا ہے. اس وجہ سے ہم ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں. اور اعتماد جو ہے وہ جنگ مہنگائی کے خلاف لڑ رہا ہے تو ہم ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہوئے ہیں. اور جہاں جہاں ان کے لوئل کسٹمرس ہماری شاپس پہ آئیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہم ان کو 10% ڈسکاؤنٹ بھی دیں گے. اور برتھ ڈے کے حساب سے, ویڈنگ کے حساب سے سارا اسٹف میرے پاس موجود ہوتا ہے. ڈیکوریشن آئٹمس آپ کے پاس سارے موجود ہیں. اچھا اعتماد, وہ عنایت, جیسے کہ اعتماد کے بارے میں بات کرتی ہوں جس طریقے سے, اور جیسے کہ میں دیکھتی ہوں ڈسکاؤنٹر کی ایک بڑی تعداد موجود ہوتی ہے اور ہر بار میں آپ سے یہی کہتی ہوں کہ کہاں سے ڈھونڈ کے لاتے ہیں اتنے ڈسکاؤنٹر آپ لوگ, اور اتنی بڑی آپ لوگ کی ٹیم ہے. اور جس طریقے سے میں دیکھ رہی ہوتی ہوں, کوئی آپ کو 30%, کوئی آپ کو 10%, کوئی آپ کو 15% ڈسکاؤنٹ دیتا ہے, تو ایک کارواں بہت لمبا ہے. کیوں ہوتا ہے اتنا اعتماد کے اوپر ٹرسٹ بلڈ اپ کیا ہوا لوگوں نے, کیوں؟ دیکھیں, یہ ڈسکاؤنٹ لوگ مجھے نہیں دیتے یا کمپنی کے کسی اور امپلائی کو نہیں دیتے, یہ اعتماد کو لوگ ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں, اعتماد کے ویژن کو ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں, اعتماد جو جنگ لڑ رہا ہے اس کو ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں. میں نے آپ کو ہمیشہ بتایا کہ ہم نے صرف سودا سلف سستا نہیں کیا, کیونکہ لوگوں کی زندگی میں آسانی صرف سودا سلف کو سستا پرووائڈ کرنے سے بہت حد تک آئے گی, لیکن جو باقی کا گیپ ہوگا اس کو فل اپ کرنے کے لیے دیگر ضروریات کے اوپر بھی لوگ جائیں گے. لوگوں کو سستے کپڑے چاہیے, لوگوں کو جیسے کل ہمارے پاس آئے ہوئے تھے ان لوگوں کو گھومنا پھرنا چاہیے, لوگوں کو جو ہے وہ خاتون جو ہیں وہ بیوٹی سیلونز جانا چاہتی ہیں, لیکن پرابلم صرف یہیں آ جاتی ہے کہ وہ افورڈ نہیں کر پاتے, لوگ وہاں جا نہیں پاتے. تو اعتماد آن لائن کے جو فیملی ممبرز ہیں, جو لائل کلائنٹس ہیں اعتماد آن لائن کے, ان کو اعتماد نے ہر طرح کی فیسلٹیز پرووائڈ کرنا شروع کر دی. ہم نے شیلے پہ ایونٹس کرنا شروع کر دیے, تو آپ نے دیکھا کہ ایونٹ پلانرز نے بھی ہمیں جوائن کرنا شروع کر دیا ہے. اب یہ لوگ ایونٹس کو پلان کیا کریں گے, ہم ایونٹس کیا کریں گے. اب اگر کسی کے گھر میں بچے کی برتھ ڈے ہے تو وہ ایزیلی کر سکتا ہے ان سے ڈسکاؤنٹ حاصل کر کے. مطلب ہم نے کافی ساری چیزوں کے اوپر ورکنگ کی اور کافی سارے لوگوں کو اس کاروان کے ساتھ جڑنے کا کہا, یہ ویژن بتایا, یہ بتایا کہ ہم قوم کی خدمت کر رہے ہیں, اس کے اندر ہمارے ساتھ جڑ جائیں. تو صرف سودا سلف نہیں, باقی ساری چیزوں میں بھی ہم نے ڈسکاؤنٹس لینا شروع کیے, اور یہ ڈسکاؤنٹس ہم نے عوام کو دیے تاکہ عوام اس سے فائدہ اٹھا سکے. مطلب وہی والی بات ہے نا کہ اعتماد نے ہر چھوٹی سے چھوٹی چیز پر نظر رکھ کر جو ہے وہ تمام چیزوں کو لے کر چلے, چاہے وہ بیوٹی سلونس ہو, چاہے وہ لوگوں کے ایجوکیشن کیوں نہ ہو, چاہے وہ لوگوں کے ایونٹس کیوں نہ ہو. کیونکہ اگر میں کنٹری سائڈ شیلے کی بات کروں ان کی, تو وہاں پر پکنکس آرگنائز کی جاتی ہیں, بڑے بڑے ایونٹس آرگنائز کیے جاتے ہیں. وہاں پر جو ہے عوام کے لیے بے حد ایکٹیویٹیز موجود ہیں, ان کی لائف کو چینج کرنے کے لیے ایکٹیویٹیز رکھی جاتی ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ اعتماد آن لائن اب جو آگے فیوچر میں ورکنگ کرنے جا رہا ہے وہ ینگسٹر کے لیے کرنے جا رہا ہے, کیونکہ جو ٹورنامنٹس ارینج ہو رہے ہیں, جو کرکٹ ٹورنامنٹس یہ لوگ لے کر آ رہے ہیں, اور جو ایک کھیلوں کی سرگرمیاں دوبارہ سے بحال ہو رہی ہیں, وہ صرف اعتماد آن لائن کی وجہ سے ینگسٹرز کو پلیٹ
प्लेटफॉर्म मिलने जा रहा है। इनके नंबर्स स्क्रीन पर मौजूद होते हैं, आप लोग वहां पर कॉल कर सकते हैं, वहां पर इनसे जो है वो तमाम डिटेल ले सकते हैं। इनकी एक्टिव टीम वहां पर मौजूद होती है, साथ ही साथ वो आपको गाइड करेगी और आप दीगर चाहे वो आपका सरमाया क्यों ना हो, और साथ ही साथ अगर आपने सौदा सर्फ खरीदना है और साथ अगर ज़िंदगी में आपने तड़का लगाना है एंटरटेनमेंट का और अपनी लाइफ को चेंज करना है, बहुत सारी चीज़ें अपनी ज़िंदगी में इन्वॉल्व करनी है, तो एतमाद ऑनलाइन उसमें भी आपका साथ देगा। बहुत शुक्रिया इनायत, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। साथ ही साथ अशर साहब आपको भी बहुत शुक्रिया कि आप भी प्रोग्राम में आए। नाज़रीन, एक छोटे से ब्रेक की तरफ जाऊंगी, ब्रेक से वापस आऊंगी, नए सेगमेंट का आगाज़ करूंगी। देखते रहिए मुस्कुराती सुबह।